बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जो पेट्रोल पंप हैं इन्होंने हड़ताल का फ़ैसला किया है। अब उन्होंने कहा है कि 25 नवंबर सुबह 6 बजे से लेकर हम लोग गैर मुअय्यना मुद्दत तक हड़ताल करेंगे। लोगों को पेट्रोल पंप्स पर पेट्रोल नहीं मिलेगा। इस वक्त करंट सूरत हाल ये है कि पूरे पाकिस्तान में शदीद रश है, लोग पैनिक बाइंग कर रहे हैं। किसी को नहीं पता कि सुबह पेट्रोल मिलेगा नहीं मिलेगा। हुकूमत की जानिब से, ख़ास तौर पर पेट्रोलियम मिनिस्ट्री की जानिब से कहा गया कि हम इंश्योर करते हैं कि PSO से लेकर टोटल शेल ये तमाम के तमाम पेट्रोल आपको देंगे और पेट्रोल मिलेगा, और हम फील्ड के अंदर अपने लोग उतारेंगे ताकि वो मेक श्योर करें कि हर सूरत आवाम को पेट्रोल मिलता रहे। इस वक्त करंट सूरत हाल ये है कि हर जगह शदीद रश है और आपकी एक दफ़ा बारी आ जाए तो आप बहुत खुशकिस्मत होंगे। असल में ये समझने लड़ाई है क्या और क्यों ये मामला चल रहा है। देखिए, पिछले काफ़ी अरसे से डीलर हजरात इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। कह रहे हैं कि हमारा हुकूमत के साथ मुआहदा हुआ था कि हम 2.5% पर काम नहीं कर सकते, हमें आप 5% दें, उसके अलावा बाकी बचत और मामला तो वो इनके अलग होते हैं। कहा हमें 5% जो पेट्रोल के ऊपर कमीशन है वो चाहिए, बाकी उनकी सेल्स या जो चीज़ें हैं वो एक अलग चीज़ है। लेकिन वो कह रहे हैं कि हमें हुकूमत ने कहा था हम करेंगे, नहीं उन्होंने किया। अब इसलिए हम हड़ताल दे रहे हैं। पहले हमने 5 नवंबर का कहा था हड़ताल देने का, लेकिन उसके बाद हुकूमत ने सुनी नहीं, अब हम हड़ताल करने जा रहे हैं। अब इस सूरत हाल के अंदर कुछ कंपनीज हैं वो इन ख़ास तौर पर डीलर एसोसिएशन की, जिनकी मीटिंग्स भी अगर होनी है तो वो 5 स्टार होटल से नीचे नहीं होती। देखिए, पाकिस्तान के अंदर एक माफिया है, समझ लीजिए, वो पेट्रोल बहरान पैदा भी करता है, वो पैसा भी कमाते हैं, वो ब्लैक में भी बेचते हैं। ये तमाम चीज़ें आपको अच्छी तरह पता है। अब इस सूरत हाल के अंदर जो भी मामला चल रहा है, हुकूमत ने कहा है कि हमने आपकी समरी तैयार कर ली है, हमने आगे पेट्रोलियम मिनिस्ट्री को भेजी है, उनकी अप्रूवल जैसे ही हो जाती है उसके बाद आपका पैकेज इंक्रीज हो गया जितना भी वो करना चाहे। अब देखिए, 2 चीज़ें इसमें सबसे पहले हैं। अगर अवाम को ऑलरेडी पेट्रोल महंगा मिल रहा है, अब ये कह रहे हैं कि हमारी कमीशन इंक्रीज़ करें। जब आपकी कमीशन इंक्रीज़ होगी तो वो अवाम के पैसों से होगी। दूसरा, इस वक्त IMF ने पाकिस्तान के ऊपर डाला हुआ है शदीद दबाव। अब हमने IMF को जो कमिटमेंट दे दी है, हमने 20 से 30 रुपये मज़ीद पेट्रोल बढ़ाना है, लेकिन उनको कहा है कि हम हर मंथ पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएंगे। आपको अगले कई माह पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हुई नजर आएंगी। देखिए, इंटरनेशनल सतह के ऊपर जो बाइडन ज़बरदस्त खेल खेल रहे हैं। उन्होंने 5 करोड़ बैरल इस वक्त मार्केट में फेंकने का फैसला किया अगले चंद माह, ताकि तेल की कीमतें नीचे गिरें, क्योंकि सऊदी अरब इस वक्त काम नहीं कर रहा, ना कोई और दूसरे ममालिक कम करने को तैयार है। OPEC प्लस तो पूरी तरह ये काम नहीं करे। अब इस सूरत हाल में तेल की कीमतें नीचे आती हैं, लेकिन उसका फ़ायदा अवाम को मिलने नहीं जा रहा। ये चीज़ आप दिल और दिमाग में अच्छी तरह बिठा लें। चाहे जितनी अगर इंटरनेशनल मार्केट में कीमत कम हो, अगर मिसाल के तौर पर 5 या 10% कम होगी तो यहाँ पर हार्डली 1 या 2% होगी। उसकी वजह ये है कि IMF ने आपको कहा है कि आपने ये काम कर रहे हैं। इवन कि अभी हमने 50 अरब रुपया हम काट रहे हैं डिफेंस बजट के अंदर से। पूरी दुनिया में जंगें हो रही हैं, मुल्क के बजट बढ़ रहे हैं और हथियार नहीं खरीदें, चीज़ें खरीदें, और हम अपना बजट काट रहे हैं, हम इंफ्रास्ट्रक्चर का काट रहे हैं, हम बहुत सारी चीज़ें काट रहे हैं। और 6 अरब डॉलर के IMF के लोन ने हमें कम से कम 20 अरब डॉलर तक का नुकसान इस वक्त पहुंचा दिया है। बेड़ा गर्क करके रख दिया है उन्होंने हमारा। अब ये जो डीलर हजरात का मसला ये है, उन्होंने फ्लैटिस होटल में मीटिंग की और मीटिंग करके वो कह रहे हैं जी हम तो पूरी तरह स्ट्राइक करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। आप जानते हैं कि अवाम को जो पेट्रोल मिलता है पूरे इस खत्ते के अंदर सबसे घटिया और सबसे नाकिस क्वालिटी का पेट्रोल पाकिस्तान में है। अब जानते हैं आपका इंजन क्यों खराब हो जाता है हर कुछ अरसे के बाद। पाकिस्तान को सबसे लो क्वालिटी का पेट्रोल आम लोगों को मिलता है। जब आप बाइक्स में डालते हैं, जब आप गाड़ियों में डालते हैं, तो आपके इंजन्स का बेड़ा गर्क होता है। मिसाल के तौर पर उसकी लाइफ लाइन अगर कई साल की है तो वो बहुत कम हो जाती है। आपने क्वालिटी वाली प्रोडक्ट अगर यूज़ नहीं करेंगे तो आपका बेड़ा गर्क हो जाएगा। अब ये हजरात कहते हैं जी हमें कमीशन चाहिए। आप ये देखें कि ईरान से स्मगल होकर पेट्रोल भी आता है, वो भी बिकता है, उसके अलावा तमाम चीज़ें बिकती हैं। अवाम को कतन कभी कोई फ़ायदा नहीं होता। कि हुकूमत को हमेशा एक बात सोचनी चाहिए, आपको जो भी मामला तय करना है,
آپ ان کے ساتھ پہلے سے معاملہ طے کریں، ان کے ساتھ بیٹھے، تب جا کر کوئی مسئلہ حل ہوگا۔ اب پاکستان کے اندر آپ سٹرائک کرتے ہیں، دیکھیں لوگ آگے چڑچڑے ہو چکے ہیں۔ پاکستان کی آپ عوام کو دیکھیں، ایسا لگتا ہے خوشیاں ان سے روٹ گئی ہیں۔ اس کی ایک سب سے بڑی مین وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں آپ پورے پاکستان میں چلے جائیں، آپ کو شاید خالص دودھ کہیں سے نہیں ملے گا۔ یعنی یہ لیول ہو چکا ہے، ملاوٹ اتنی ہے، دھوکہ، فراڈ۔ چائنا سے ہم لوگ مال بنوا کر اس کو میڈ ان یو ایس اے کر کے یہاں پر بیچ رہے ہیں، فیک چیزیں یہاں پر بک رہی ہیں۔ ہر وقت ملک کے اندر آپ کو 2 نمبری چیزیں زیادہ ملیں گی، آپ کو ایک اچھی چیز نہیں مل سکتی۔ ایک شخص پیسے لے کر جائے، اس کو اچھی چیز نہیں ملے گی۔ اب مثال کے طور پر آج کل پوری دنیا کے اندر سیمی کنڈکٹرز کا ایشو چل رہا ہے، لیکن آپ پاکستان میں دیکھیں کہ پاکستان میں 90% جو گاڑیاں ہیں جو بکنگ پر ہوتی ہیں وہ انویسٹرز کی ہوتی ہے، مافیا کی ہوتی ہیں۔ اب آپ اگر جا کر اپنی گاڑی بک کرواتے ہیں پاکستان کی کسی بھی بڑی آؤٹ لیٹ سے، تو آپ کی گاڑی کو جو بھی وہ ٹائم دیں گے وہ آپ کو 3-4 مہینے بعد کا اس سے ملے گا۔ مثال کے طور پر آپ کو اگر 2 ماہ کا ٹائم دیا تو آپ کو 5 مہینے بعد جا کر اپنی بکنگ کی گاڑی ملے گی۔ ہر دفعہ کبھی کچھ ڈیلے ہے، فلانا ڈیلے ہے۔ اصل میں انہوں نے کام یہ کرنا ہوتا ہے کہ پہلے جو مافیا کی گاڑی ہوتی ہیں ان کو وہ دیتے ہیں تاکہ وہ مارکیٹ میں لے کر آتے ہیں اور اس کے بعد وہ اس پر اون دے کر پیسے کماتے ہیں۔ یعنی ایک بڑا خوبصورت نام دیا ہے آپ نے کہ اون منی۔ اون منی اصل میں حرام اور سود کا پیسہ ہوتا ہے جو عوام سے لوٹا جاتا ہے، اور پچھلے تقریباً 5 سالوں میں 170 ارب روپے عوام کی جیبوں سے اس اون منی کے نام پر نکالا گیا۔ اب اس صورتحال کے اندر آپ ایک مہنگی گاڑی لیں، اس کے بعد آپ پیٹرول ڈلواتے ہیں، وہ بھی لو کوالٹی کا، لیکن قصور ہوتا ہے حکومت کا۔ آپ نے اتنی سختی کرنی ہوتی ہے، آپ سٹینڈرڈ مینٹین کریں۔ دیکھیے خاص طور پر پرائس کنٹرول کرنے والوں نے کبھی پرائس کنٹرول کی ہے، رشوتیں چل رہی ہیں۔ اسی طرح کوالٹی چیک کرنے والے کبھی کوالٹی چیک نہیں کرتے۔ 1-2 آپ کو پیٹرول پمپ سیل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اس کے بعد وہ ویڈیوز لگا دی، اس کے بعد یہ کر دیا۔ ایسا نہیں ہوتا۔ پورے پاکستان کا آپ جا کر معائنہ کریں، ہر وقت کوئی نہ کوئی گاڑی ورک شاپ پر کھڑی ہوتی ہے، اور لوگوں کی جو گاڑیاں نئی وہ لیتے ہیں، کچھ عرصے کے بعد ان کی گاڑیوں کا جو ستیہ ناش ہوتا ہے وہ انہی وجہ سے ہوتا ہے۔ لیکن ان کو پرائسز بڑھوانی ہے، اور وہ پرائسز کب بڑھیں گی؟ عوام کا کچومر نکال کر۔ اب یاد رکھیے گا، حکومت کا کوئی پیسہ نہیں ہوتا، یہ عوامی کا پیسہ ہوتا ہے۔ عوام کا پیسہ ٹیکس کا لیتے ہیں، اور اس ٹیکس کے پیسے سے باہر سے پیٹرول منگواتے ہیں، وہاں سے پیٹرول آتا ہے، اور وہی چیز پھر عوام کو مہنگی پڑتی ہے۔ یعنی یہ ایک عجیب و غریب تھیوری پوری دنیا میں پائی جاتی ہے کہ عوام کا پیسہ اور عوامی کو چیز مہنگی ملتی ہے۔ یعنی یہ اسی طرح ہے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے قاتل چوز کریں۔ آپ نے کسی شخص کو پیسے دیے کہ بھئی آپ کا گھر بنا دے، اس نے آپ کے گھر بنانے کے لیے آپ سے 1 کروڑ روپے لیا، اور اس کے بعد اسی میں سے آپ کے 70 لاکھ روپے کھا گیا، اور بعد میں کہا جی اب بتائیے آپ کیا کریں گے، میں ہوں حکومت اور میں سب۔ یعنی عوام کو قطعاً کہیں سے کوئی ریلیف ملتا نظر نہیں آ رہا۔ حکومت ان سے مذاکرات نہیں کری، پیٹرول مافیا سننے کو تیار نہیں ہے، وہ اپنا کمیشن لے رہے۔ تو اس پوری صورتحال کے اندر اگر کسی کا نقصان ہو رہا ہے تو خالصتاً صرف اور صرف نقصان عوام کا ہو رہا ہے، اس کے علاوہ کوئی نقصان نہیں۔ اگر آنے والے وقت کے اندر انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمت کم ہوتی ہے تو اس لیول کا فائدہ پاکستانیوں کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب ہم نے کہہ دیا ہے IMF کو کہ ہم نے تیل کی قیمتیں بڑھانی ہے، جو مرضی ہوتے چاہے جو بائیڈن نے وہاں پر کام کر دیا ہے، لیکن اس کا عوام کو کتنا فائدہ ہے یہ تو آپ آنے والے وقت میں دیکھیں گے۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔